राइट जी, थैंक यू सो मच, थैंक यू एवरीवन फॉर कमिंग, फॉर ज्वाइनिंग. और ये है मजहर, आप इनसे मिलिए, मोहम्मद मजहर. अस्सलाम वालेकुम मजहर. और आप, मैं चाहूंगी कि आप अपना इंट्रोडक्शन खुद ही दीजिए सुनने वालों को, देखने वालों को, अपने बारे में थोड़ा सा ब्रीफली बताइए प्लीज. श्योर. मेरा नाम मोहम्मद मजहर अली है और इस तरह से है, मैं आजकल एमफिल कर रहा हूँ इकोनॉमिक्स में नस्ट यूनिवर्सिटी से. और साथ साथ ऐसे है कि मुझे नात ख्वानी का बहुत शौक है. मैं अगर ड्राइव भी कर रहा हूँ, मैं कुछ बना रहा हूँ, मैं बैठा हूँ, मैं हर वक्त मेरी मतलब हर वक्त मैं भी करता, मैं सना खानी करता रहा हूँ, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ माशाल्लाह. करता रहा हूँ. मजहर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपने बताया था मुझे कि आप ये चेंज आप में किस तरह से आया था और नाथवानी की तरफ आप किस तरह से आए, वो बैकग्राउंड आप ब्रीफली बताइएगा प्लीज. श्योर, मैं आपको बताता हूँ. इस तरह था कि जी. आप ही मैंने ओ लेवल्स ए लेवल्स की है. तो ऐसा था कि उसमें मेरे कुछ दोस्त बने, वो गिटार प्लेयर थे, गिटार प्ले करते थे. तो ऐसा हुआ कि उन्होंने मुझे कहा, यार तुम्हारी आवाज़ तो बहुत अच्छी है. तो शुरू से मैं आपको बताता हूँ, बचपन से वैसे मुझे नात ख्वानी का, सना खानी का बहुत शौक था. लेकिन जब एक इन्वायरमेंट चेंज हुआ, उस इन्वायरमेंट चेंज होने के बाद ऐसा हुआ, जब दोस्तों के साथ गिटार पे मतलब मुझे ऐसा लगा कि मैं तो अच्छा गा भी सकता हूँ. तो एक एज वो ऐसी होती है कि उसके अंदर बंदा जो है वो डिस्ट्रैक्ट हो जाता है. तो मुझे लगा शायद कि मेरे लिए गाना गाना ही बेहतर होएगा. तो फिर मैंने परस्यू किया म्यूज़िक को. फिर इस तरह हुआ कि यूनिवर्सिटी गया, वहाँ पे भी मुझे कंपोजिशंस बनाने का बड़ा शौक था, म्यूज़िक कंपोजिशंस. तो ऐसा हुआ कि फिर मैंने, मेरे दोस्तों ने कहा तुम इसे प्रोफेशनली परस्यू करो, इस अपनी म्यूज़िक फील्ड को ना, तुम्हारी आवाज़ अच्छी है. तो फिर उसके लिए ऐसा था कि मेरे घर वाले तो इस चीज़ में बिल्कुल सपोर्टिव नहीं थे कि मैं म्यूज़िक की तरफ जाऊं. और डॉक्टर फैमिली है तो वो कहते थे नहीं भाई, और वैसे भी अब्बू रिलीजियस काफ़ी ज़्यादा हैं, तो वो मुझे मना करते थे. वालदा भी कहती थी कि बेटा इस चीज़ को ना करो, मतलब ये बेहतर नहीं है. लेकिन बस मैं उन्हें कहता था मेरा ये पैशन है, मैंने ये करना ही करना है. तो फिर इस तरह हुआ, आप ही मैंने पॉकेट मनी मुझे मिलती थी, उसको मैं जोड़ता था, उससे फिर मैंने अपना पहला सॉन्ग वो रिकॉर्ड किया. और उसकी रिकॉर्डिंग के बाद जब वीडियो हुई तो वो इंडिया में रिलीज़ हुआ पहला सॉन्ग. और फिर इस तरह हुआ, वहाँ से मुझे मूवी बॉक्स रिकॉर्ड लेबल है यूके का, उन्होंने मुझे मेरी आवाज़ सुनी और फिर मुझे मतलब साइन कर लिया अपने साथ. वो पंजाबी म्यूज़िक रिकॉर्ड लेबल है, उन्होंने मुझे साइन कर लिया. तो फिर मेरा म्यूज़िक, मेरा ऑडियो वीडियो सब उनके ही ज़िम्मे होता था, मतलब स्पॉन्सर्ड था. तो मुझे तब मतलब एक सुकून नहीं था. मतलब घर में कहता था मेरा गाना आ रहा है, और घर वाले आगे से कहते थे, मतलब वालदा दुआ नहीं देती थी. मैं कहता था यार दुआ तो दिया करें इस पे. कहती बेटा तुम इस चीज को नहीं समझोगे, मैं आपको इस चीज पे दुआ नहीं दे सकती. बाकी मतलब मैं घर घर से वालों का बड़ा सपोर्ट फर्मा तो पर. नहीं मिली, जी. राइट. मतलब घर ओके. वालों का मैं इतना मतलब हर चीज मानता था, मुझे कहीं ना कहीं करके आता था कि अम्मी अब्बू खुश नहीं है. तो फिर पता नहीं ऐसे सोच आती आती आती, फिर मैं कहता था कि अम्मी अब्बू का तो है, लेकिन एक पॉइंट ऐसा करके आया, मैंने कहा यार अल्लाह पाक की मतलब रजामंदी है कि नहीं इस काम में. तो मेरा फिर रिलीजियसली थोड़ा इंटरेक्शन हुआ काफ़ी लोगों के साथ. फिर मैंने एक बैत की नक्शबंदी सिलसिले में. तो ओके. मेरे पीर साहब हैं, उन्होंने मुझे काफ़ी अच्छा गाइड किया. उन्होंने मतलब मैंने उन्हें कहा कि मैं म्यूज़िक के साथ जो है ना, ये है मैं नाते भी पढ़ा करूँगा, म्यूज़िक भी करूँगा. और मेरा दिल ये है कि जो मैं पैसे उससे अर्न करता हूँ, तो वो मैं आगे चैरिटी वाली तरफ करना चाहता हूँ ना. तो उन्होंने मुझे कहा बेटा, या दिन को सिलेक्ट करो या रात को, बीच का रास्ता कोई नहीं होता. बस ये बात सही. करके उन्होंने मुझे कभी ये नहीं कहा था आप गलत कर रहे हो, आप सही कर रहे हो. हमेशा मुझे जो है मतलब प्यार ही किया उन्होंने. तो फिर जब इस तरह की चीज़ें मेरी जहन में आने लग गई, तो फिर मतलब मुझे लगा कि शायद मेरी डायरेक्शन जो है वो बेहतर नहीं है. मैं अपनी आवाज़ का इस्तेमाल अगर अल्लाह और अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ के लिए इसका इस्तेमाल करूं, तो वो ज़्यादा बेहतर होगा. माशा, अभी भी मैं किसी बहुत खूब. म्यूजिक करने वाले को तनकीद या ऐसी कोई चीज नहीं करूंगा. मेरे बहुत अच्छे मतलब दोस्त हैं जो कर रहे हैं, लेकिन जी. मुझे बेहतर ये लगा कि मतलब सुकून नहीं था मिलता मुझे बिल्कुल भी उस चीज सही. में, लोगों का, माशाल्लाह, ये लोगों के तो पास जाना. मज़र, ये बड़ी सादत होती है. ये अल्लाह ताला की तरफ से बहुत समझ लें कि आप ब्लेस्ड हैं कि आपको चेंज आया आपके अंदर और आपने सिंगिंग से नात ख्वानी का ये सफ़र शुरू किया और सिंगिंग के छोड़ दी और आप इस तरफ आए. और जो भी लोग आपको इस तरफ लेकर आए समझा कर या प्यार से, जिस तरीके से, वो तरीका बिल्कुल राइट था. यही हमारा दीन है, नरमी का नाम है.
پیار کا نام ہے. ہم لوگ کیریکٹر کے ذریعے ہی لوگوں سے امپریس ہوتے ہیں, اسی کے تھرو اسلام پھیلا ہے. تو یہ ماشاءاللہ مجھے بڑا اچھا لگا, آپ کی بڑی موٹیویشنل ایک یہ سٹوری تھی, جو میں چاہتی تھی کہ ہمارے دیکھنے والے سننے والے سنے, میرے جتنے فینس فالوورز ہیں وہ سنے, کیونکہ آپ کی آواز مجھے بڑی اچھی لگی تھی. اور اللہ پاک آپ کو اسی طرح استقامت عطا فرمائے, اور اسی طرح نبی پاک صلی آمین اللہ علیہ وسلم کی مدد سرائی کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ساتھ ہی میرے جتنے ساتھی اینکرز ہیں اور جتنے چینلز ہیں ان سب کو بھی میں یہ کہوں گی, ان سے ریکویسٹ کروں گی کہ جتنے یہ وہ لوگ ہیں جو یہ رستہ اختیار کرتے ہیں نعت خوانی کا, ان کو پورا موقع دیں, اپنے چینل پہ بلائیں, ان کو موقع دیں, ان کو سنیں, ان کو اپریشیٹ کریں, ان کو پروموٹ کریں, تاکہ کیونکہ ان لوگوں کو کہیں کوئی سورس, کوئی جگہ نہیں ملتی, کوئی ایسا میڈیم, کوئی موڈ نہیں ملتا جہاں سے یہ آگے جا سکیں. اور ہم سب کا فرض ہے کہ ہم ان سب کو پروموٹ کریں. مجھے ان کا میسج آیا تھا اور میں نے ان کی آواز سنی تھی, مجھے بہت اچھی لگی ان کی آواز, اور میرا دل چاہا کہ کیوں نہ میں ہی یہیں سے ابتدا کروں, اور میں اپنے یوٹیوب چینل پہ اور اپنی انسٹاگرام پہ ان سے بات کروں اور آپ سب کو ملواؤں جتنے سننے والے ہیں, دیکھنے والے ہیں. تو مظہر بہت شکریہ آپ کا جوائن کرنے کا, اور انشاءاللہ اللہ پاک آپ کو اور اس پہ استقامت دیں اور آگے لے کر جائے, اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت میں اور اضافہ فرمائے. اب آپ نے آمین. کچھ سنانا, کیونکہ جتنے سننے والے ہیں میرے خیال میں وہ آپ کو سننا ہی چاہیں گے اس وقت. اور آپ ہی میں ایک اور چیز کہنا چاہتا ہوں, میں آپ کا بہت مشکور ہوں کہ آپ نے مجھے مطلب ایک اتنا بڑا پلیٹ فارم دیا. اور میں نا کچھ لوگوں کو آئیڈیالائز کرتا ہوں, جس طرح لیٹ جنید جمشید, اس طرح کر کے پرسنالٹیز ہیں جن کو میں آئیڈیالائز کرتا ہوں, ان میں سے ایک آپ ہیں. تو مجھے بہت بہت اچھا لگ رہا شکریہ. ہے کہ آپ نے مجھے کتنی اچھی اپرچونٹی پرووائڈ کی ہے. نہیں, دیکھیں یہ ہمارا فرض ہوتا ہے کہ اگر ہم کو اللہ تعالیٰ نے کوئی فورم ایسا دیا ہے جہاں سے ہماری بات سنی جاتی ہے, ہماری بات سننے والے موجود ہیں, آگے بڑھانے والے موجود ہیں, تو کیوں نہ اس فورم کو صحیح طریقے سے صحیح طور پر یوز کیا جائے. کیوں ہر وقت اپنی پروموشن یا اپنی بات کی جائے. وہ لوگ جن کو کوئی چینل نہیں مل پاتا, کوئی رستہ نہیں مل پاتا, تو ہمارا ہی فرض ہے نا کہ ہم آگے بڑھیں اور اپنے جتنے بھائی بہن ہیں جو رائٹ ایک ٹریک دیکھ رہے ہیں, ڈھونڈ رہے ہیں, ان کو آگے بڑھائیں. تو کوئی ایسی بات نہیں ہے, اس میں شکریہ کی کوئی بات نہیں ہے, یہ تو ہمارا جزاک کام ہے, اللہ. ہمیں کرنا چاہیے. تھینک یو سو مچ مظہر. اور میں چاہوں گی کہ جتنے سننے والے ہیں وہ سب درود پاک پڑھ لیں, اور مظہر انشاءاللہ ابھی ہمیں نعت خوانی کریں گے, اور ان کی آواز ابھی آپ سب لوگ سنیں گے تو آپ سب لوگ بھی کہیں گے کہ میں بالکل ٹھیک کہہ رہی تھی. تھینک یو سو مچ. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب العزيز ترجى شفاعته. هو الحبيب العزيز ترجى شفاعته لكل حول من الأحوال مقتهم. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا نبي سلام عليك, يا رسول سلام عليك, يا حبيب سلام عليك, صلوات الله عليك. أنت نور الله فجرا, جئت بعد العسر يسرا, ربنا علاق قدرا. يا إمام الأنبياء, أنت في الوجدان حي, أنت للعينين ضي, أنت عند الحوض ري, أنت هادي وصفي. يا حبيبي يا محمد,
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. صلوا على النبي والتباسم، ده النبي تباسم والتباسم، ده النبي تباسم. اللهم صل عليه، قلبي المتيم كلما صلى عليك وسلم، ذاق السعادة مغرما يا سيدي يا محمد. صلوا عليه شفيع الأمة، بذكر الرسول تشهد الهمة، يا ربي بجاه النبي عزيه الغمة، يا ربي بجاه النبي عزيه الغمة. قمرون قمرون قمر سيدنا النبي قمرون، وجميل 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 سيدنا النبي وجميل. محمد نبينا بالنور هدينا، من مكة حبيبي نور ستى المدينة، من صلى صلاته وتهلى بصفاته، يا بخت اللي بذله ماشي يشفى له في مماته. صلي على محمد، السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله، السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله. سبحان اللہ، ماشاء اللہ، سبحان اللہ، کیا کہوں، جزاک اللہ خیر. بہترین لہن عطا کیا ہے اللہ پاک نے آپ کو، اور آپ اس کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نعت خوانی کے لیے استعمال کر رہے ہیں. وہ دیکھیں آپ، میرے خیال میں آپ گانا گاتے ہوں گے تو آپ کی آواز الگ ہوگی، اور اب آپ جب نعت پڑھتے ہیں تو آپ کی آواز یقیناً لوگ کہتے ہوں گے، آپ کو گھر والے کہتے ہوں گے. بس اس کو بالکل اسی آپ طرح جاری رکھیے گا، اس سفر کو جاری رکھیے گا انشاءاللہ. انشاءاللہ. میری کوشش تھی کہ یہاں لوگ آپ کو سنیں، اور کوئی بھی کہیں کہتے ہیں نا کہ چار لوگ بھی اگر آپ کی آواز سن کے اور آپ کی یہ سٹوری سن کے، آپ کی بات سن کے، اگر خود بھی اگر وہ سنگنگ کرتے ہیں اور وہ نعت خوانی کی طرف آتے ہیں تو اس کا اجر، اس کا ثواب آپ کو بھی ملے گا. تو بس یہ ہے کہ آپ کے لیے بہت ساری دعائیں ہیں، اور جتنے بھی میسیجز آ رہے ہیں میں سب کے میسیجز نہیں پڑھ پا رہی. تھینک یو ویورز جتنوں نے بھی جوائن کیا ہے، ان سب کا بہت شکریہ. انہوں نے مظہر کو سنا، اور مظہر اتنے سارے یہاں میسیجز آ رہے ہیں کہ آپ کی تعریف میں اور آپ کی نعت خوانی کی تعریف میں. میں سارے میسیجز تو نہیں پڑھ سکتی، لیکن لٹرلی بھرے ہوئے میسیجز، اور سب کو آپ کی آواز بہت پسند آئی ہے، اور یقیناً جزاک پسند اللہ آئے گی، خیر. کیونکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر ہے تو وہ تو پسند آنا ہی ہے. بس اس کو جاری رکھیے گا، انشاءاللہ آپ کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی. اور میں اسی طرح سے میں بلکہ اپنے دیکھنے سننے والوں کو کہوں گی کہ مظہر کو فالو بھی کریں. ان کا انسٹاگرام اکاؤنٹ ہے، اس میں ان کی پروفائل کو فالو کریں. اس میں ان کی ساری نعت خوانی جتنے انہوں نے ویڈیوز ہیں وہ میں نے بھی دیکھے، میں نے سنے، جب بھی مجھے بہت اچھے لگے، اور میں نے ان سے پھر کانٹیکٹ کیا. انہوں نے جب مجھے میسج بھیجا تھا تو اس کے بعد میں نے ان سے کہا کہ نہیں، میں چاہوں گی کہ اور لوگ بھی آپ کی، صرف میں ہی نہیں، اور لوگ بھی آپ کی آواز سنیں. تو مظہر تھینک یو سو جزاک مچ اللہ فار. خیر. آپ ہی بہت بہت شکریہ. آپ نے جو ہے ٹائم دیا، اور جو ہے اپنی لائیو ٹرانسمیشن میں مجھے آپ نے جو ہے نہیں ساتھ ایڈ نہیں، کیا. تھینک یو سو مچ. بہت یہ نہیں شکریہ. نہیں، ہم سب کے لیے ایک یہ اعزاز ہوتا ہے کہ ہم کسی سے بھی، ہم جب
नात सुनते हैं ना, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र होता है, तो ये तो एजाज की बात होती है उस शख्स के लिए जो सुन रहा होता है। तो आपका बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह खैर आपकी आपकी। बहुत सारी दुआएं हैं, अल्लाह आपको बहुत कामयाब करे अपनी ज़िंदगी में, अल्लाहुम्मा आमीन। आप सेहत तंदुरुस्ती के साथ रहें और इसी तरह से लोगों को आप अपनी नातें सुनाते रहें, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र करते रहें। थैंक यू सो मच मजहर, जज़ाकल्लाह आपकी। अल्लाह हाफिज। वेलकम आपकी। अल्लाह हाफिज़ आपकी। कुछ कहना चाहेंगे आप? अभी मैं यही कहना चाहूँगा कि मतलब एक तो आपके लिए बहुत ज़्यादा जो है विशेज़ हैं मेरी, और ये थैंक है कि आपके यू लिए मच। दुआ है बहुत मेरे ज़्यादा। नहीं तो आप जी और साथ ये है कि मैं आपको एक और चीज़ बताना चाह रहा था कि मैं बिल्कुल सोशल मीडिया जो है, सोशल प्लेटफॉर्म छोड़ चुका था, मतलब हर तरह से। जी फेसबुक अकाउंट जी। अपना डिलीट कर चुका था, अपना इंस्टा डिलीट कर चुका था, मैंने दोबारा बनाया है। जो मेरा म्यूजिक अकाउंट थे वो मैंने अच्छा। डिलीट कर दिए थे। और आपको पता है, जब मैं उन चीज़ों को डिलीट कर रहा था ना, थोड़ी सी मेरी फॉलोइंग थी, हम्म। तो मेरे दिल में मतलब एक ख्याल जागता था, मैं कहता था अभी डिलीट कर दूं, मतलब 1 मिलियन व्यूज होने वाले हैं इस गाने के, डिलीट कर दूं। फिर मैंने कहा नहीं, अल्लाह की रजा के लिए जो है ना, मैंने कहा देखो इधर अब एक चीज आ रही है इधर, अब तुम्हें देखना पड़ेगा तुमने राजी किसको करना है। मतलब या उन लोगों की वाह जो वाह। तुम्हारी, अगर तुम ये चाहते हो कि लोग तुम्हारी तारीफ करें, लेकिन वो तुम्हारी वो जो तुम चीज कर रहे हो वो ठीक नहीं है। तो फिर मैंने जब अल्लाह के रास्ते में आने के लिए चीजें की ना आपी, उसके बाद मैं सबको बताना चाहूंगा, मेरी जिंदगी में जो उसके बाद बदलाव आया, और मेरी फैमिली का जो मेरे साथ एक रवैया था, और वो सब चीजें, वो मतलब सब चीजें इस बात ने और अच्छी कर दी ना, मतलब कि मुझे गुमान में भी नहीं था जो अल्लाह ने उसके बाद मुझे अता किया, ऐसा ही जो होता है, इज्जत उसके ऐसा बाद ही अल्लाह होता ने अता की। है। माशाल्लाह तो माशाल्लाह, ऐसा ही होता है। और आप, आपकी फॉलोइंग इंशाल्लाह, क्या वो फॉलोइंग थी, इंशाल्लाह आपकी फॉलोइंग बहुत बढ़ेगी। आप फेसबुक पेज भी बनाएं, उस पे भी अपनी नातें सारी अपलोड करें। आप यूट्यूब पेज बनाएं, इंशाल्लाह। आप चैनल बनाएं अपना, उसमें अपनी नातें अपलोड करें। इंशाल्लाह इंशाल्लाह अल्लाह पाक उसी में बरकत अता फरमाएगा, क्योंकि आपने वो आमीन रास्ता लिया आमीन। है तो बरकत भी वही डालेगा उसमें। और बिल्कुल। ये जो वो कहते हैं ना कि ये इंसान अपने आप से कमिटमेंट करता है जब, और कुछ चीजें अल्लाह की खातिर जब छोड़ता है, तो आप सोचिए फिर कि अल्लाह के इनामात और इकरामात इस तरह से होते हैं कि इंसान को नहीं पता लगता। जैसे आपने कहा ना, गुमान भी नहीं होता, तो ऐसा ही होगा। और जितने लोग सुन रहे हैं, देख रहे हैं, वो प्लीज इनको फॉलो करें, इनको सुने, इनको प्रमोट करें, इनको शेयर करें इनके वीडियोस, ताकि इनको जो इन्होंने रास्ता लिया है उसमें इनको और हौसला मिले। थैंक यू मजहर, थैंक यू सो मच। जज़ाकल्लाह। वेलकम बहुत आपकी। शुक्रिया आपका ज्वाइन करने का। अल्लाह हाफिज। अल्लाह हाफिज़। थैंक यू।